महंगाई की तकलीफ में जरा सा रिलीफ। पेट्रोल ₹1.79 और डीजल ₹2.32 फी लीटर सस्ता। मट्टी के तेल के निर्खों में ₹2 लीटर कमी। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। तहरीके लब्बैक पाकिस्तान का लदम करार। विफाकी काबीना की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत पाबंदी की सिफारिश पंजाब हुकूमत ने की थी। वजीर दाखिला का आज सुप्रीम कोर्ट को रेफरेंस भिजवाने का ऐलान। मसला बातचीत से हल करने की कोशिश की। TLP के इरादे खौफनाक थे। शेख रशीद और नूरुल हक कादरी का पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को खिराज तहसीन। उनके इरादे जो थे वो बड़े ही खौफनाक थे। प्रोक्रिप्शन है, उसके तहत सिग्नेचर मिनिस्टर्स के हो गए हैं। अभी लॉ मिनिस्टर और हमारे सेक्रेटरी बैठे हुए हैं ताकि नोटिफिकेशन जारी हो जाए TLP पर पाबंदी लगाने का। कल हम इस TLP को डिसॉल्यूशन के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दाखिल करने के लिए कैबिनेट को दोबारा भेजेंगे। वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत हुकूमती रहनुमाओं का इजलास। तहरीक लब्बैक पर पाबंदी के हवाले से एतमाद में लिया गया। शेख रशीद की शुरका को ब्रीफिंग। मुसल्लह जत्थों को मुल्क का अमन खराब करने की इजाज़त नहीं दे सकते। पुरतशद्दुद एहतजाज के जरिए रियासत को दबाव में नहीं लाया जा सकता। इमरान खान का दो टोक मौक़िफ़। इस्लामाबाद में कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ 7 मुकदमात दर्ज। पुलिस एहलकारों पर हमले, काले सरकार में मुदाखलत और दहशतगर्दी की दफात शामिल। गिरफ्तारी के लिए टीमें बन गई, छापे जारी। मुजाहिरीन का तशद्दुद। लाहौर में जख्मी पुलिस अफसरों और एहलकारों की तादाद 125 हो गई। यतीम खाना चौक और स्कीम मोड़ बदस्तूर बंद। इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल। कराची में बल्दिया और अतराफ की सड़कें क्लियर। 43 अफराद को हिरासत में ले लिया गया। मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र खतरात लाहक। फिलहाल अपने वतन वापस चले जाएं। फ्रांसीसी सिफारत खाने की पाकिस्तान में मुकीम अपने शहरियों को मुल्क छोड़ने की हिदायत। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और तुर्क सदर का टेलीफोनिक राब्ता। एक दूसरे को रमज़ानुल मुबारक की मुबारकबाद। बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। इमरान खान का अमरीकी इनखला से कबल अफगान तनाज़े के सियासी हल की अहमियत पर जोर। वज़ीर आज़म ने रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्कॉलरशिप प्रोग्राम का आगाज कर दिया। वफाकी हुकूमत 5 साल में 28 अरब रुपए के वज़ाइफ देगी। जब तक मनी लॉन्ड्रिंग नहीं रुकेगी, मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। करप्ट शख्स अपना पैसा बाहर ले जाकर मुल्क को नुकसान पहुंचाता है। इमरान खान का तकरीब से खिताब। पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ऑनलाइन का भी आगाज। वज़ीर आज़म आज सक्खर का दौरा करेंगे। इमरान खान 446 अरब रुपए के मेगा तरक्याती पैकेज का ऐलान करेंगे। तहरीक इंसाफ की हुकूमत सिंध के अवाम की महरूमियाँ ख़त्म करने के लिए तमाम इक़दामात उठा रही है। फवाद चौधरी का ट्वीट। फवाद चौधरी ने वज़ारत इत्तलात व नशरियात का कलमदान संभाल लिया। वज़ीर आज़म से मुलाकात में मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल। शिबली फराज को वफाकी वज़ीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी बनाए जाने का इम्कान। कोरोना की वार जारी। तीसरी लहर मजीद 118 जाने ले गई। 24 घंटे में रिकॉर्ड 5395 नए मरीज रजिस्टर्ड। मुल्क भर में 7,39,818 शहरी मुतासिर। एक्टिव केसेस की तादाद 77,294 तक पहुँच गई। मुस्बत केसेस की शरह 8.34% रिकॉर्ड।
شریف فیملی کے لیے ریلیف. لاہور کی مقامی عدالت نے رائیونڈ رہائش گاہ کی 127 کنال اراضی کے انتقال کی منسوخی روک دی. پنجاب حکومت سمیت تمام فریقین متعلقہ ریکارڈ سمیت 27 اپریل کو طلب. منی لانڈرنگ ریفرنس احتساب عدالت نے جیل وارنٹ کا جائزہ لینے کے بعد شہباز شریف کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کر دی. حمزہ شہباز کی حاضری سے معافی کی درخواست منظور. سماعت 4 مئی تک ملتوی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا فوجی فاؤنڈیشن ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. 100 بیڈز کے اسپتال کا افتتاح. اہم پروجیکٹس پر بریفنگ. سپہ سالار کی مستقبل کے منصوبوں کی تکمیل کے لیے بھرپور تعاون کی یقین دہانی. فوجی فاؤنڈیشن محنت اور خدمت کی اعلیٰ مثال. 1954 سے مسلسل قومی خدمت میں مصروف. گزشتہ مالی سال ٹیکس کی مد میں 175 ارب روپے کی ادائیگی. خوشحال، مستحکم اور پرامن افغانستان ہی پاکستان اور خطے کے بہترین مفاد میں ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی امریکی ناظم الامور سے بات چیت. اینجلا ایگلر کی سپہ سالار سے ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر تبادلہ خیال. پہلے ہی کہہ چکے ہیں افغان تنازعات کا کوئی فوجی حل نہیں. معاملات مذاکرات کے ذریعے ہی طے کرنا ہوں گے. ضروری ہے کہ امریکی افواج کا انخلاء امن عمل میں پیش رفت سے ہم آہنگ ہو. ترجمان دفتر خارجہ کا امریکی صدر کے بیان پر رد عمل. امریکی وزیر خارجہ کی غیر اعلانیہ دورے پر افغانستان آمد. صدر اشرف غنی اور دیگر حکام سے ملاقاتیں. جو بائیڈن کا بیان دوحہ معاہدے کی خلاف ورزی. جواب دینے کے لیے ہر ممکن قدم اٹھائیں گے. نتائج کی تمام تر ذمہ داری امریکہ پر ہوگی. طالبان کا شدید رد عمل. انتخابات میں مداخلت اور سائبر حملوں کا الزام. امریکہ کی روس پر معاشی پابندیاں. صدر جو بائیڈن کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے. 10 سفارتکاروں کو نکالنے کا بھی اعلان. واشنگٹن سمجھ لے دنیا اس کی اجارہ داری تسلیم نہیں کرتی. ماسکو کا شدید رد عمل. امریکی سفیر کی بھی طلبی. اور کوئٹہ، لسبیلا، قلات، سوات اور ٹانگ سمیت ملک کے مختلف شہروں میں بارش. پارا گر گیا. سانگھڑ میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک شخص جاں بحق. اگلے 24 گھنٹے کے دوران لاہور میں بھی رمجھم متوقع. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز. میں ہوں زہر عبدالستار. میں ہوں جویریہ زید. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ وفاقی حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 2 روپے 32 پیسے فی لیٹر تک کمی کر دی. پیٹرول 1 روپیہ 69 پیسے فی لیٹر جبکہ ڈیزل 2 روپے 32 پیسے سستا کیا گیا ہے. رمضان میں عوام کے لیے خوشخبری. حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 2 روپے 32 پیسے فی لیٹر تک کمی کر دی. نوٹیفیکیشن جاری. وزارت خزانہ کے اعلامیہ کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 1 روپے 79 پیسے فی لیٹر، ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 32 پیسے فی لیٹر جبکہ لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 21 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی ہے. پیٹرول کی نئی قیمت 108 روپے 56 پیسے، ڈیزل کی 110 روپے 76 پیسے اور لائٹ ڈیزل کی قیمت 77 روپے 65 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے. مٹی کا تیل بھی 2 روپے سستا ہو کر 80 روپے فی لیٹر دستیاب ہوگا. نئی قیمتوں کا اطلاق رات 12 بجے سے کر دیا گیا ہے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں وزارت داخلہ نے تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 کے تحت تحریک لبیک پاکستان کو کالعدم قرار دیا گیا ہے. وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں بھی ریفرنس دائر کریں گے. وزیر داخلہ شیخ رشید اور وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کی اسلام آباد میں مشترکہ پریس کانفرنس. تحریک لبیک پاکستان کا عدم تنظیم قرار. وفاقی کابینہ نے بھی منظوری دے دی. سپریم کورٹ جانے کا بھی اعلان. ٹی ایل پی کو ڈیزالویشن کے لیے سپریم کورٹ میں ریفرنس داخل کرنے کے لیے کیبنٹ کو دوبارہ بھیجیں گے کیونکہ یہ فوری طور پر
हमें इकट्ठा भी भेज सकते थे, लेकिन हमारे अटार्नी जनरल साहब और फरोग नसीम ने ये कहा कि अलग अलग भेजें। वजीर मजहबी अमूर नूरुल हक कादरी ने कहा कि 2 साल कोशिशें करता रहा हूँ कि तहरीक लब्बैक कानून के तहत सरगर्मियाँ जारी रखे, बात हद से बड़ी तो कार्रवाई करना पड़ी। हमारी जो आखिरी मुलाकात थी, उस मुलाकात से पहले उन्होंने उस धरने की कॉल दी और कहा कि 20 अप्रैल की शाम 12 बजे 5 मिनट को हमने मौलाना खादिम रज़वी साहब के कब्र पे जमा होना है मज़ार पे, और वहाँ से फिर फैज़ाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करना है और वहाँ पे धरना देना है। नूरुल हक कादरी का कहना था कि हुकूमत करारदाद का ऐसा मसवदा लाना चाहती थी जिससे हम पर सफारती सतह पर कोई असर न पड़े, लेकिन ये लोग सुनने को तैयार नहीं थे।